दूसरी शादी करने पर अब 7 साल की सजा होगी, जेल जाना पड़ेगा, पुलिस को अरेस्ट वारंट की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, पुलिस आपको उसी वक्त गिरफ्तार कर सकती है और आपको उसी वक्त उठाकर जेल में फेंका जा सकता है। और इसके लिए ऐसा भी कोई प्रोटोकॉल नहीं बनाया गया कि कोई शिकायत करेगा या फिर ऐसा है कि कोई बीवी जाके बताएगी कि इसने मुझसे इजाजत नहीं ली तो इस वजह से इसको गिरफ्तार कर लिया जाए। नहीं, आपने दूसरी शादी की पहली बीवी के होते हुए या उसको रिटर्न में डिवोर्स देने से पहले आपने दूसरी शादी की तो आपको जेल जाना पड़ेगा, 7 साल की सजा होगी। और ये सजाएं हो कहां पे रही हैं? ये भारतीय शुमाली रियासत है असम, वहां पे एक कानून पास किया गया और इस कानून की मद में अब मुसलमानों को भी रगड़ा जा रहा है। हाँ, गो के इसमें जो 2025 से पहले शादियां हुई हैं मुसलमानों की, उनको इस्तिस्ना हासिल है, उनको इसमें शामिल नहीं किया जा सकता। लेकिन 2025 के बाद अगर कोई मुसलमान भी दूसरी शादी करेगा तो उसके साथ यही सलूक किया जाएगा, उसको गिरफ्तार किया जाएगा और उसको जेल में फेंका जाएगा। लेकिन इसके साथ आपको बता दूं कि कुछ कबायली इलाके हैं असम में और 6 ऐसे खास इलाके हैं जिन पर यह कानून लागू नहीं होगा। और उसकी वजह क्या बताई जा रही है कि वहां पर कुछ रस्म रिवाज है, उनके रीति रिवाज हैं जी, वो उसके हिसाब से चलते हैं, वो इस कानून को नहीं मान सकते। तो मुसलमानों के साथ ये ज्यादती क्यों? आखिर मुसलमानों का भी तो एक कानून है, वो भी तो इस्लाम को फॉलो करते हैं, तो फिर कैसे? यही है वो हिंदुत्व की सोच जिसकी वजह से आज मोदी पूरी भारतीय रियासत पर कब्जा करके बैठा हुआ है। आज हिंदुस्तान पूरी दुनिया में अपना ये चेहरा लेके जाता है कि हम सेकुलर हैं, लेकिन आगे से हिंदुत्व का थप्पड़ इसको हर मुल्क से रसीद होता है। और इंतहाई अफसोस की बात है, ये जो कानून पास किया गया ये इसी चीज की जमानत है कि भारत में हिंदुत्व की सोच के साथ चला जा रहा है, ना कि यहाँ पर लोगों के जो राइट्स हैं उनको दिए जाएं। हर तरफ सिर्फ एक ही ज़हन चल कि किसी तरीके से जो मुसलमान हैं बिलखुसूस उनको दबाना है। और उनकी आप मिसाल सामने देख लें कि 2025 के बाद अब असम की एक रियासत, बड़ी रियासत है, बहुत बड़ी तादाद में मुसलमान वहां पे रहते हैं, तो उनको इजाजत नहीं है कि वो दूसरी शादी कर सकें। इस हवाले से पाकिस्तान में भी एक कानून है। आप कहेंगे पाकिस्तान में भी तो कानून है ना दूसरी शादी के हवाले से, वो क्या है? वो भी मैं बता देता हूँ। दूसरी शादी के हवाले से पाकिस्तान में कानून है, वो ये है कि आप अगर पहली बीवी से इजाजत लिए बगैर दूसरी शादी करते हैं तो आपको 7 माह की जेल और 5 लाख रुपए जुर्माना होगा। इसमें कोई हल्की फुल्की गुंजाइश भी रखी गई है, 7 साल तो बहुत ज्यादा होते हैं। लेकिन भारत में उन्होंने इसको बिल्कुल ही बदल के रख दिया। जैसे मैंने बताया कि पुलिस को अरेस्ट वारंट की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। भाई आपने 302 किया है, को कत्ल किया है, अगर आप कत्ल करते हैं तो उस सूरत में आपके ऊपर इस तरह के चार्जेस लगते हैं तो आप उसको बिना वारंट के गिरफ्तार कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे तो दूसरी शादी करने पे, और उसमें भी अब खास बात यह है कि बहाना ये बनाया जा रहा है कि हम खवातीन के जो हकूक हैं उनका इस्तेसाल नहीं होना देना चाहते, हम चाहते हैं कि उनके हकूक उनको मिलें और इसी वजह से उनकी मसावी हकूक हैं, उनको बराबरी मिले समाज में या मुआशरे में, उनकी पावर बनी रहे, ताकत बनी रहे, हम उसके लिए ये सब कर रहे हैं। लेकिन जो लोगों का मजहब है आप उसको किस तरह तोड़ सकते हैं, उसको किस तरह मैनिपुलेट कर सकते हैं इन बातों से? और खास तौर पे आपने इस्लाम को ही टारगेट करना था। इस्लाम ही क्यों? ये वजह शायद आपको मेरे ख्याल से समझ आ गई हो जो मैं समझाना चाह रहा हूँ। क्योंकि इस्लाम असल औरत को राइट्स देता है। अगर कोई बेवा हो गई है उसको संभालने वाला कोई नहीं है, अगर कोई ऐसी, क्योंकि बताइए जा रहा है, अभी आप अदादोशुमार देख लें, दुनिया में बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है, आप अपने इलाके के अदादोशुमार देख लें, औरतों की तादाद ज्यादा है मर्दों की निस्बत। तो ये इस्लाम ही है जो सबको शेल्टर देता है, वो इस्लाम ही है कि जो सबको ये तरीका सिखाता है कि आप किस तरह ज़िंदगी गुजारें। कि अगर औरतों की तादाद दुनिया में बढ़ जाएगी, चूँकि बीमारियों से भी मर्द ज़्यादा मरते हैं, हादसात में सबसे ज़्यादा मर्दों की मौत होती है, और इससे पहले अगर देखा जाए जिस तरह पहले जंगें होती रही हैं और अब भी जंगें हो जाती हैं तो सबसे ज़्यादा मर्द ही मरते हैं। तो इस वजह से इस्लाम ने ये कानून डिज़ाइन किया था कि एक मर्द अगर वो इस्तिताअत है, साबित इस्तिताअत है, तो वो 2, 3 और 4 तक से शादी कर सकता है। लेकिन इंतहाई अफसोस की बात कि इस कानून को, इस्लामी कानून को मस्क करने की कोशिश की गई भारत की जानिब से, और ये बिल पास किया गया उनकी वजह से, और ये यकीनन सिर्फ इसी वजह से किया गया है कि किसी तरीके से मुसलमानों को दबा दिया जाए। अब इस बिल का नाम है पोली प्रोहिबिशन बिल 2025। ये असम की जो काबीना है उसने पेश किया था असेंबली में, और ये 25 नवंबर 2025 को ही पेश किया गया था, और उसके बाद इस बिल को मंजूर कर लिया गया था। इंतहाई ये महारत से बिल पास किया गया था। इसको आप एक चीज़ थोड़ी सी समझाता हूँ कि किया क्या जा रहा है। कि जो मुसलमान इलाके हैं वहाँ पर भी, जो मुस्लिम मेजॉरिटी के इलाके हैं भारत में, वहाँ पर भी
ایک ہندو کو جتوایا جا رہا ہے. ریسنٹ کا واقعہ ہے کہ ایک ایسا ایریا جہاں پر مسلمانوں کی اکثریت زیادہ ہے تو وہاں سے ہندو ایم پی سامنے آیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم میجورٹی علاقوں میں لوگ ہندو کو سپورٹ کر رہے ہیں اس لیے کہ وہ اپنے قوانین لے کر آئیں. مطلب بہت عجیب سی بات ہے. اگر یہ لاجک دے کے ہندوستان میں لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے تو بہت غلط ہے, کیونکہ جہاں پر مسلمانوں کی میجورٹی زیادہ ہو وہاں پر مسلمانوں کا ایم پی ہونا چاہیے تاکہ وہ پارلیمنٹ میں جا کے مسلمانوں کی بات رکھ سکے. لیکن وہاں پر اگر ہندو کینڈیڈیٹ جتوایا جاتا ہے, آپ سمجھ رہے ہیں فارم 47 والا فارمولا لگا کے انڈیا میں, تو اگر وہ فارم 47 والا فارمولا لگا کے جتوایا جاتا ہے ایک ہندو کینڈیڈیٹ کو مسلم میجورٹی کے علاقے سے, تو وہاں کے حقوق تو سلب ہوں گے ہی, مسلمان خوار تو ہوں گے ہی, کیونکہ ان کا کینڈیڈیٹ ہندو ہے اور یقیناً وہ ہندوؤں کی ہی سائیڈ لے گا. یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے. اور آج جو بات کرتے ہیں بالخصوص ہندوستانی لوگ کہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے نا اکھنڈ بھارت چاہتے ہیں, ہم چاہتے تھے کہ انڈیا اور پاکستان آج جو الگ الگ ہیں وہ مل کے رہتے. بھائی کیسے مل کے رہتے؟ آپ یہ مثالیں دے رہے ہیں نا پوری دنیا کے سامنے, تو تب کیا بنتا؟ جو آج پاکستان جس سٹیج پہ ہے, الحمدللہ مسلمانوں کا ملک ہے, یہاں پر قانون ہے, معاملات ہیں, سارے ریاست ہے, ہر چیز چل رہی ہے. تو وہاں پر یہاں پہ میرے کچھ دوست یہ بھی کہیں گے کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں, بھارت تو پیسوں میں بہت آگے ہے. بھائی کیپٹلزم ایک چیز ہوتی ہے, وہاں پر کچھ لوگ امیر ہیں صرف, اور وہاں پر غربت کی ریشو دیکھی جائے تو پاکستان سے بھی ڈبل ہے. یعنی لوگ وہاں پر بھوکے ننگے ہیں, لوگوں کے پاس جس کو یہ مودی صاحب کہتے ہیں شوچالے, لوگوں کے لیے ٹوائلٹ نہیں تھے. آپ کے ہاں تو ہر چیز اس طرح کی اویلیبل ہے نا, سہولتیں ہیں, موجود ہیں, ہر طرف سب کچھ ہے. وہاں تو لوگوں کے لیے ٹوائلٹس ہی نہیں تھے. اتنی غربت ہے بھارت میں. تو لوگ بات کرتے ہیں کہ جی بھارت بڑا اچھا جا رہا ہے, پیسے کما رہا ہے. بھائی پیسے صرف کچھ لوگ کما رہے ہیں, کچھ لوگ ہی امیر ہیں وہاں پہ. 500 کے قریب یا 500 سے زائد کمپنیز ہیں امبانی جیسے لوگ پیسے کما رہے ہیں, اور لوگ پیسے نہیں کما رہے. وہاں پر غریب طبقہ غریب سے غریب ہوتا جا رہا ہے, اور ان کے اوپر اس طرح کے قوانین جو کہ ان کی حقوق کو سلب کرتے ہیں, کہ مذہبی جذبات کو ڈیمیج کرتے ہیں. یہ ساری چیزیں کر رہی ہے بھارت کی ریاست اور ان کے لوگ. اب سوشل میڈیا پر اس چیز پہ بات ہو رہی ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ قانون جو بھارتی ریاست آسام میں لایا گیا ہے اس کا صرف ایک ہی مقصد ہو سکتا ہے کہ کسی بھی طریقے سے مسلمانوں کی آبادی کو بڑھنے سے روکا جا سکے. اب وہاں پر جو مذہب کا چینج کرنا ہے لوگوں کا, وہ رجحان تو بڑھ گیا ہے, لیکن اب ان کے پاس کچھ بچ نہیں رہا. لیکن جو لوگ اسلام سے اٹیچ ہو کے اسلام کو سمجھ کے آ رہے ہیں اسلام کی طرف, وہ تو نہیں رکیں گے ان سے. کسی صورت وہ ان کا یہ مائنڈ نہیں چینج کر سکتے کہ تم ہندو ہو تو ہندو ہی رہو گے, تم مسلمان نہیں ہوگے. ایسا تو کوئی قانون بنا ہی نہیں سکتے, کیونکہ یہ ہر انسان کی ذاتی حیثیت میں اس کا اختیار ہوتا ہے. لیکن اب یہ اس طرح کے قوانین لا کے کہ کسی بھی طریقے سے ان کی آبادی نہ بڑھے, ہم ہندو ہی رہیں اور ہندو ہی راج کریں, اور جو بھی ریاست بن رہی ہے. اب دیکھیں یہ جو بی جے پی پارٹی ہے یہ پیورلی ایک ہندو پارٹی ہے. اس میں مسلمانوں کو نہ اتنی سیٹس ملتی ہیں, نہ مسلمانوں کو اتنی امپورٹنس ملتی ہے. آپ سمجھیں کہ ایک طرف 100 ہے اور ایک طرف 5 ہے, یعنی اتنا ریشو ہے کہ 100 اور 5 کی ریشو سے سیٹیں ڈیوائیڈڈ ہیں. تو مسلمانوں کی اتنی سی پارٹیسپیشن ہے پوری بی جے پی میں, تو آپ اسے اندازہ کر سکتے ہیں. باقی میرا تو اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ اس قانون کو فی الفور ختم کیا جائے. یہ لوگوں کے مذہبی جذبات ہیں ان کو مجروح کر رہا ہے یہ قانون, اور جو انٹرنیشنل لاز ہیں اس کے مطابق بھی یہ کام نہیں کرتا. آپ زبردستی کسی سے ایسا کچھ کرواتے ہیں یا یہ قانون امپلیمنٹ کرتے ہیں تو وہ الگ سچویشن ہے, الگ صورتحال ہے. لیکن یہ قانون کسی بھی صورت, چونکہ قانون جو ہے وہ لوگوں کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے لیے ہوتا ہے تاکہ وہ اچھے سے اچھے زندگی گزار سکیں. لیکن اگر اس طرح کا کوئی قانون آتا ہے جس سے لوگوں کی زندگی میں مشکلات پیدا ہوتی ہیں, لوگوں کے جذبات مجروح ہوتے ہیں, تو یقیناً اس قانون کو جلد از جلد ختم ہونا چاہیے. تو یہ جو صورتحال اس وقت پیدا ہو چکی ہے اس کے مطابق اس قانون کو فی الفور ختم کرنا چاہیے آسام کی ریاست کو, اور اس کے بعد انہیں اس میں کچھ ترمیم لا کر مسلمانوں کے لیے خاص طور پر یہ قانون پاس کرنا چاہیے کہ اگر وہ کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں, کیونکہ ان کے مذہب میں اجازت ہے. آپ ہندو نہیں کرنا چاہتے نہ کرو, ہمیں اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے, کوئی تکلیف نہیں ہے. آپ کرنا چاہو تو کرو, نہیں کرنا چاہتے نہ کرو, ہماری بلاس. لیکن مسلمانوں کو اس چیز کی اسلام اجازت دیتا ہے, اور جو ان کا علاقائی قانون ہے وہ بھی ان کو اجازت اس لیے دینا چاہیے کیونکہ ہندوستان جو ہے وہ اس چیز کو کلیم کرتا ہے کہ ہم ایک سیکولر اسٹیٹ ہے, یہاں پر سب کے قانون ہیں, یہاں پہ ہندوؤں کے لیے بھی قانون ہے, مسلمانوں کے لیے بھی قوانین ہیں, ان کے لیے تمام تر چیزیں یہاں پر قانون میں رکھی گئی ہیں. لیکن یہ کیا رکھی گئی ہیں آپ کے سامنے ہی ہے. تو میرا فی الفور یہی مطالبہ ہے کہ اس قانون کو
ख़त्म करके या फिर मुसलमानों के लिए कुछ इसमें तब्दीली पैदा की जाए और उनको इजाज़त दी जाए कि वो दूसरी शादी अगर करना चाहते हैं तो कर लें। हाँ, अलबत्ता अगर दूसरी बीवी से इजाज़त की बात की जाए तो वो की जा सकती है, उसमें शिक रखी जा सकती है कि आप पहली बीवी से इजाज़त लें फिर दूसरी बीवी से शादी करें, तो ये तरतीब एक रखी जा सकती है। बाकी आपका इस हवाले से क्या कहना है, आप अपनी राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। मुझे वजाहत अली ज़फ़र कहते हैं। न्यूज़ अलर्ट से अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह निगहबान।